बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब भी मेरी तरह खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज हमने जिस मेहमान को दावत दी है वो एक ऐसे शोबे से मुंसलिक हैं जिसको पाकिस्तान में हम आम तौर पे इतना अच्छा नहीं समझते। उसके बारे में बहुत सी नेगेटिविटीज़ हमारे मुआशरे में चलती हैं। वो साहब हैं एडवोकेट जनाब आमिर वसीम साहब, बहावल नगर कोर्ट के ये वकील हैं। इनसे हम कुछ सख्त किस्म के सवालात करने के लिए आए हैं जिनका हमें उम्मीद है कि ये जवाब ज़रूर देंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया जनाब आपका। इनसे हमारा पहला सवाल ये है कि क्या वकालत झूठ के बगैर चल सकती है? जी तो आमिर साहब आप बताएं। जी, आप किसी हद तक कह सकते हैं कि वकालत झूठ के बगैर जो है चल सकती है, लेकिन इसमें परमानेंट नहीं है ये बात। झूठ और सच जो है ना जी, उसका नदारा तो करना होता है कोर्ट ने। मतलब कोर्ट मीन जज। जज जो होता है एक मुंसिफ होता है, ठीक है। वकालत बिल्कुल झूठ के बगैर चल सकती है, सच्चाई पे चल सकती है। वकील जो है वो अल्लाह ताला की एक सिफ्त है। लफ्ज़ वकील जो है ना जी, वो अल्लाह ताला की एक सिफ्त है। उस हिसाब से हम देखेंगे, अल्लाह को हाज़िर नाज़र जान के वकालत करेंगे तो बिल्कुल हो सकता है, सारे सिलसिले चल सकते हैं। इसमें ऐसा कोई नहीं है कि वकालत झूठ के बगैर नहीं चल सकती। इसी सवाल को हम आगे बढ़ाएं कि पाकिस्तान में क्या वकालत झूठ के बगैर चल सकती है? जी, पाकिस्तान में वकालत जो है झूठ के बगैर नहीं चलती, बिल्कुल भी नहीं चलती, क्योंकि ये प्रोफेशन में आ जाती है बात। और प्रोफेशन जो है वो लालच की बिना पर होता है। लालच क्या है कि पैसे की दौड़ लगी हुई है, सिर्फ फीसिस का मैटर है और कोई बात नहीं है। मतलब फ़ीस के लिए वकला हज़रात झूठ बोलते हैं, झूठा सारा कुछ करते भी हैं, लेकिन 50% कह सकते हैं, 50% सच पे ही चल सकते हैं। अच्छा, इसी सवाल से आपने जो बात की कि पैसे की दौड़ लगी हुई है, क्या वकील केस को सिर्फ इसलिए भी लंबा कर देते हैं क्योंकि उनकी रोजी रोटी चल रही होती है उससे? जी, ऐसा सिर्फ 20% हो सकता है कि केस को लंबा करना, क्योंकि ये वकील के मतलब जो क्रेडिट पे नहीं जाता कि वो केस को लंबा करता है। केस को सिर्फ 20% आप कह सकते हैं, बाकी कोर्ट मैटर होते हैं, एविडेंस होती है, वो फिर डिले हो जाता है उसमें। मतलब हर केस के हिसाब से उसकी एक लिमिटेशन होती है। लिमिटेशन मतलब क्रिमिनल केस है वो 6 माह भी हो सकता है, 3 माह में भी हो सकता है। जब सिविल केस की तरफ आप आएंगे तो सिविल केस जो है वो सालों साल चलते हैं, क्योंकि उसमें मैटर होता है, उसमें गवाहान लगते हैं, बहुत ज़्यादा मैटर होता है। ये है। अच्छा, अगर किसी के पास सारे मतलब कोई शरीफ आदमी उसके खिलाफ कोई FIR हो जाए या कोई किसी किस्म का भी कोई मसला हो जाए कि उसको कोर्ट की तरफ जाना पड़ जाए, तो वो बंदा एक शरीफ बंदा, उसके मुखालिफ जो बंदे होंगे वो तो बड़े शातिर होंगे, चालाक होंगे, तो ऐसे बंदे को आप किस तरह गाइड करेंगे? क्योंकि उनको हमारे ख्याल में तो वकील और लूटना शुरू कर देते हैं, जो सीधा बंदा उनके लगते हैं। जी, असल में ऐसा भी नहीं है कि सीधा बंदा जब वकला के धक्के चढ़ जाए तो ऐसा ही होता है। अमूमन इसमें आप 10% कह सकते हैं कि वकला हज़रात कर लेते हैं, लेकिन 90% जो है बिल्कुल गाइड सही करते हैं। लेकिन लोग खुद अपने आप केस को बिगाड़ते हैं, अपने केस को खुद गलत बनाते हैं। गलत बना के मतलब वो चाहते हैं कि हमारी मतलब जो है ना जी बिल्कुल तसल्ली हो, तसल्ली तशफ़ी हो। मतलब क्या करते हैं कि झूठ को खुद शामिल करवाते हैं। झूठ को जब शामिल करवाएंगे आप खुद आगे करवाएंगे। क्लाइंट आ रहा है, वो खुद कहता है कि मैंने ये किया है, मैंने ये करना है, मैंने इसमें ये करना है। तो लॉयर की मजबूरी ज़रूर होती है कि मतलब ऐसे बंदे को मतलब डील करना, किस हिसाब से डील करना, झूठ के हिसाब से या सच के हिसाब से। लेकिन ऐसा मतलब सिर्फ 10% केसेस में है, 90%। अच्छा, इसके मुकाबले में अगर कोई क्रिमिनल बंदा आ जाए आपके पास जो आपको बताया कि मैंने जी ये मर्डर किया है, मैंने उस बंदे की टांग काटी है, जो भी किया है, तो हमने उसके यहाँ केस लड़ना है, तो फिर उस बंदे को आप जो डिफेंस करेंगे क्या वो सही है आपके ख्याल में, इस्लामी लिहाज से भी और वैसे भी पाकिस्तानी कानून के लिहाज से भी? अगर इसमें हम इस्लामी नुक्ता नज़र से देखते हैं कि इस्लामी नुक्ता नज़र इसमें क्या कहता है कि एक बंदा आता है, क्लाइंट आता है, वो ये कहता है कि मैंने कसूर किया है या मैंने जुर्म किया है, तो इससे मुझे बचाओ। तो इस्लामी नुक्ता नज़र से देखा जाए तो हमें उसे डील नहीं करना चाहिए।
اگر اسلام کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے. اگر وکالت کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے، فی زمانہ دیکھا جائے جیسے چل رہا ہے سسٹم، ٹھیک ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسے صرف کورٹ کو اسسٹنس دیں، اسسٹ کریں، نہ کہ اسے ڈیفینڈ کریں. ہمارا کام ہے کورٹ کو اسسٹ کر دینا، یہ کورٹ کا کام ہے. ظاہری بات ایک جج ایک منصف ہوتا ہے، اسلامی نقطہ نظر سے بھی دیکھتے ہیں تو وہ ایک منصف ہے. اس نے دیکھنا ہے کہ یہ اس نے پرکھنا ہے، ایویڈنس سے پرکھنا ہے. ہم نے صرف اسسٹنس جو ہے کورٹ کو فراہم کر دینی ہے. بس وہ معاملات جج کے ہیں، وہ اس ملزم کے ہیں، تو وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ جج پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ کرتا ہے. اچھا، پاکستان میں مطلب ہمارے جو یہ لوکل ایریاز ہیں، اکاڑا ہو گیا، ساہیوال ہو گیا، بہاول نگر ہو گیا، فیصل آباد، مطلب پنجاب کے جو علاقے ہیں یہ والے، تو اس حوالے سے مطلب ان علاقوں میں کون سے زیادہ کیسز آپ کے پاس آتے ہیں؟ مرڈر کے آتے ہیں، رابری کے آتے ہیں، گھریلو آتے ہیں، کس قسم کے زیادہ کیسز ان جگہوں پہ آتے ہیں؟ جی جی، اگر آپ ولیج ایریا کا لیں گے نا جی، ولیج ایریا کا جو ہے کیسز وہ مطلب ہے کرمنل جو ہے وہ بڑی تعداد میں ہوتا ہے، کرائم جو ہے ولیج ایریا میں زیادہ ہوتا ہے. جو ہوتا ہے شہر سٹی ایریا جسے ہم اربن ایریا کہتے ہیں، تحصیل لیول پہ دیکھ لیں، ڈسٹرکٹ لیول پہ دیکھ لیں، وہاں پہ جو ہے وہ مرڈر اور زمینوں کے جھگڑے وغیرہ بہت کم ہوتے ہیں. ولیج ایریا خاص کر دریا کی پٹی جسے ہم کہتے ہیں، جیسے ادھر آپ نے اکاڑا اور بہاول نگر کا ذکر کیا ہے، یہ دریا کی پٹی راوی بھی ہے، ستلج بھی ہے. ان کے ساتھ ساتھ جو گاؤں اور ولیج آئیں گے نا جی، اس میں کرائم ریٹ زیادہ ہوگا. شہر کی نسبت ولیج میں کرائم ریٹ زیادہ ہوگا، اور بس یہی ہے اس پہ یہی ہے. اچھا، تو اب وکالت کے حساب سے آپ سے کچھ سوال کر لیں کہ ہمارے عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ وکیل جو ہوتے ہیں وہ وکالت کو بنیاد بنا کے اس پہ مطلب کہ سیدھی سیدھی بدماشی بھی کرتے ہیں. اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جی، یہ سوال آپ کا بہت اچھا ہے کہ وکلا ایسے کرتے ہیں، لیکن وہ ایک مطلب ینگ لائرز کی ایک خاص تعداد ہے جن کو ابھی سمجھ نہیں ہوتی کہ پروفیشن کیا ہے. وکالت کے پروفیشن کو وہ نہیں سمجھتے ہوتے، اور پھر اس میں ینگ لائرز بھی ہوتے ہیں. کچھ لوگ سیاسی طور پہ جو وکالت کے لحاظ سے پولیٹیکل ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے ظاہری بات ہے، آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ ڈی بی ہوتی ہے ڈسٹرکٹ میں، ٹی بی ہوتی ہے تحصیل بار، اور پھر ہائی کورٹ ہے، پنجاب بار کونسل ہے ہماری، پاکستان بار کونسل ہے. پھر لہٰذا وکلا کو سیاست کرنے کے لیے نا جی وہ ایک اچھا موقع مل جاتا ہے، وہ ایک اچھا موقع مل جاتا ہے سیاست کرنے کے لیے. ینگ لائر جو ہوتے ہیں وہ پھر اپنے آپ کو ثابت کرتے ہیں. لیکن جو پروفیشنل وکیل ہوگا، جو اپنے پروفیشن سے بالکل محبت کرنے والا ہوگا، وہ کبھی یہ کام نہیں کرے گا. یہ صرف چند لوگ ہیں جسے آپ دوسرے لفظوں میں کالی بیٹے نہیں کر سکتے. جی، آخر میں ہم وکیل صاحب سے یہ سوال کریں گے کہ جناب آپ کا اور پولیس والوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے. جی جی، ہمیشہ آپ لوگ ساتھ ساتھ رہتے ہیں، لیکن آپ کا ان سے ہر معاملے میں اختلاف کس بات کا رہتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں میٹر یہ ہے کہ پولیس جو ہے نا وہ ہے ایک انویسٹیگیشن اتھارٹی، ٹھیک ہو گیا. انہوں نے ہر کیس کی کرنی ہوتی انویسٹیگیشن. جب کیس نے ہمارے پاس آنا ہے یا کلائنٹ نے ہمارے پاس آنا ہے تو ہم نے اسے ڈیل اس حساب سے نہیں کرنا ہے، انویسٹیگیشن کے حساب سے ہم نے اسے ڈیل کرنا ہے. مطلب ہم نے دیکھنا ہے اس کے کیس کو، ٹھیک ہے. جبکہ پولیس والے جو ہوتے ہیں وہ اپنے لالچ کی بنا پر، جیسے عام سسٹم چل رہا ہے، آپ کو تو بخوبی پتہ ہے کہ کیا چلتا ہے سسٹم. ان کا سسٹم وہ ہوتا ہے. ہمارا سسٹم کلائنٹ سے ہے فیس کا، جو مطلب فیس طے ہوگی ہم نے وہ اس سے طے کر کے کورٹ میں پیش ہو جانا اس کی خاطر، ٹھیک ہے. پولیس والے جو ہوتے ہیں وہ پھر ان کو جو ہوتا ہے نا جی، یہ سسٹم ہوتا ہے کہ یہ وکلا کی وجہ سے ہمیں ان سے پیسے نہیں ملتے، کیونکہ ہم نے اس کے کیس کو پرسو کرنا ہے قانون کے لحاظ سے. تو انہوں نے ان کا یہ ہے کہ پہلے کلائنٹ ہمارے پاس آئے، تمام معاملات ہم سے کرے، ڈیل کرے. اس وجہ سے تھوڑا سا میٹر ہے. باقی رہ گیا پولیس کی جو ہے وہ پولیس اور وکلا کی چولی دامن والی بات، وہ بالکل سچ ہے. کیونکہ پولیس جو انویسٹیگیشن اتھارٹی ہے، انویسٹیگیشن کرے گی، دین وہ کیس پٹ ہو کے آئے گا بطور چلان کے طور پہ کورٹ میں آئے گا. تو ظاہری بات ہے کورٹ کے رحم و کرم پہ